एक्सक्लूसिवली हमारे साथ हैं अफगानिस्तान के इंडस्ट्री कॉमर्स मिनिस्टर नूरुद्दीन अजीजी साहब। सर, आपका 6 दिन का दौरा था भारत का और आपकी मुलाकात विदेश मंत्री एस जयशंकर से हुई और कॉमर्स मिनिस्टर से हुई। इस मुलाकात से हम क्या देखें, भारत और अफगानिस्तान के बीच में जो नया ट्रेड एक सेटअप बन रहा है, किस तरह से इस ट्रेड को आगे लेके जाएंगे? जज़ाकुमुल्लाह आपके लिए और आपके जो सुनने वाला और देखने वाले लोग हैं सबके लिए हमारे तरफ से अस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा। और हम सब भाइयों से मशकूर है जो अफ़गानिस्तान के लिए एक अच्छा प्रोग्राम सेटअप और इनवाइट किया। इस ड्यूरेशन जो हम इंडिया का विज़िट कर रहे मिनिस्टर साहबान के साथ जो हमारे मीटिंग्स था, तो मैं ये समझता हूँ कि इससे एक अच्छा रिज़ल्ट इंशाअल्लाह मुतवक्किल होगा। और जो कमिटमेंट हमारे बीच में हुआ कि हम इंशाअल्लाह एग्ज़िबिशन और B2B वगैरह करेंगे, तभी इसमें इंशाअल्लाह मफ़ाद होगा दोनों मुल्कों के लिए। वैसे आपको पता है कि बीच में सब सारे ग्राउंड मौजूद है और काफ़ी अरसे से हमारे बीच में ट्रेड और ट्रांजिट वगैरह हो रहा है और हम बिज़नेस भी कर रहे हैं। और अफ़गानिस्तान जो लैंडलॉर्ड कंट्री है, इन्हीं की जो प्रोडक्शन है और जो एक्सपोर्ट है, इनके लिए इंडिया में हम डिमांड है और इनके अच्छा मराद भी दिए हैं। तकरीबन 0 टैरिफ मराद है अफ़गानिस्तान गुड्स के लिए। तो वैसे मसाइल जो बीच में हमारे डिस्कस हुआ, इनके और भी ट्रेड को बढ़ाने के लिए हमने जो कुछ पॉइंट था, छोटा छोटा पॉइंट था, मसलन अभी ट्रांजैक्शन TT वगैरह हो रहा है, लेकिन बाज़ी जगहों में इसमें जो मसाइल है उसको हल करना चाहिए ताकि और भी मज़ीद ज़्यादा हो। मसलन रास्ते में अगर कोई एयर कॉरिडोर है, उसमें जो एक्सपेंसेस है उसमें रिड्यूस करने के लिए, तो चूँकि हम चाहते हैं कि ट्रेड बढ़ा दें, तो ये रास्ते को सम अल्हम्दुलिल्लाह कमिटमेंट हुआ कि जो छोटा छोटा मसाइल के उसको हल करें और बिज़नेस को और इन्वेस्टमेंट को और तिजारत को ज़्यादातर बढ़ाएं। पिछले महीने अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में क्लैशेस हुए थे, जिसके बाद तोरखम बॉर्डर खासतौर से बंद कर दिया गया, बहुत सारा ट्रेड बंद कर दिया गया पाकिस्तान के साथ में। कितना नुकसान अब तक अफगानिस्तान को झेलना पड़ा है इस बॉर्डर के बंद होने के बाद, और इसके ऑल्टरनेटिवली आप क्या देखते हैं कि भारत एक बड़ा मार्केट है, भारत से आप ट्रेड किस तरह से बढ़ा सकते हैं? वैसे आपको पता है कि हकीकत बात यही है कि भारत और हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा एक मार्केट है और ख़ुसूसन जो अफ़गानिस्तान का जो माइन सेक्टर जो हम जो सादरात कर रहे हैं, यानी हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, और जो अफ़गानिस्तान से जो माइनिंग सेक्टर में है और एग्रीकल्चर सेक्टर में है, ये सब इधर ही इसका मार्केट है, इंडिया में मार्केट है इसके लिए। अपने सवाल मेरे ज़हन से चला, मैं पूछ रहा था कि पाकिस्तान के साथ जो ट्रेड बंद हुआ, तोरखम बॉर्डर बंद हुआ, और तो उसका नुकसान कितना हुआ अफगानिस्तान को? उसको नुकसान तो मेरे पास उसका अंदाज़ा नहीं है, लेकिन नुकसान तो खामखा हो रहा है। हर मसाइल जो दो मुल्कों के बीच में आ रहा है, 2 कंपनियों के बीच में होगा, 2 भाइयों के बीच में होगा, तो नुकसान तो आपको पता है नुकसान ही है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि हमारे इंडिया में बहुत अच्छा मार्केट है और इंडिया का जो गुड्स होगा वो अफ़गानिस्तान में बहुत अच्छा मार्केट है। सिर्फ अफ़गानिस्तान में नहीं होगा, आपको पता है कि सेंट्रल एशिया, रशिया वगैरह भी इंडिया के जो तौलीदात है, यानी जो प्रोडक्शन है, बेहतरीन एक मार्केट है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से परचेजिंग पावर अफ़गानिस्तान में भी अच्छा है, लेकिन जो सेंट्रल एशिया है परचेजिंग पावर बहुत बड़ा है, माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है। यानी हो सकता है कि इसमें अच्छा एक प्रोग्राम और एक दस्तावेज़ होगा। तो हम ये समझते हैं कि हम किसी मार्केट को मिस नहीं करेंगे, लेकिन जो इंडिया का मार्केट, जो भारत का मार्केट होगा,
تو اس کو کبھی انشاءاللہ ہم مس نہیں کریں گے، اس کو بڑھائیں گے انشاءاللہ۔ چابہار کو لے کے بات ہو رہی تھی کہ چابہار سے آپ تجارت کو بڑھائیں گے، لیکن چابہار کو لے کر لگاتار امریکہ کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ سینکشنز وہ لگائیں گے، 6 مہینے کا ایکسٹینشن ملا ہے بھارت کو، تو چابہار کو کس طرح سے آگے لے جانے کو لے کر بات ہوئی ہے آپ کی جب آپ کی ملاقات ہوئی تھی ودیش منتری سے جے شنکر سے؟ اچھا، اس کے چابہار کے سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی ہم مختلف راستوں سے ایکسپورٹ ہو رہا ہے، اور چابہار کو قیمت ہمارے لیے تھوڑا سا زیادہ پڑتا، تو اس کی ریڈیوس کرنے کے لیے، اس کی کم کرنے کے لیے ہم نے خود کمٹمنٹ کیا کہ اس کو کم کریں، ریڈیوس کریں۔ ایران کے ساتھ ہمارے 100% اس کو کمٹمنٹ ہوا کہ کسی طریقے سے ہم چاہتے ہیں، کسی راستے سے ہم چاہتے ہیں اس کو ریڈیوس کرتے ہیں۔ تو ادھر منسٹری لیول اور ٹیکنیکل لیول بھی ہم اس سلسلے میں بات کیا، آگے فردر انشاءاللہ ٹیکنیکی لیول پہ ہم اس میں کام کریں کہ اس کی قیمت ہو۔ یہ تو ہے ہی فنکشنل ہے، اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ خود ایران بھی ایکسپورٹ کر رہا ہے، اور ہمارے لیے تو کوئی پابندی نہیں کہ ہم اسی راستے سے کسی جگہ میں ایکسپورٹ کریں، یہ ہم نے ابھی تک نہیں دیکھا، لیکن ایکسپینسز کے بات ہوگا تو اس کو ہم خواہ ریڈیوس کریں گے انشاءاللہ۔ جب سے طالبان سرکار وہاں پر آئی ہے افغانستان میں، اب آپ مودی سرکار سے، مودی گورنمنٹ سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ میرا آخری سوال ہے یہ۔ ہم بھارت سرکار سے درخواست اور خواہش یہ کرتے ہیں کہ جو پرانا جو ہمارے جو روابط تھا، سیاسی روابط تھا، تجارتی روابط تھا، اور جو کلچر روابط تھا، یہ سب کو ہم دوبارہ اس کو فعال کریں گے، ری ایکٹیو کریں گے۔ تو ضرورت نہیں کہ بیچ میں کوئی کسی ملک کے ساتھ گیپ ہوگا۔ ہمارے مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے ہم ایک موزون سیاست کو اختیار کیے، کسی کے ساتھ ہمارے دشمنی نہیں ہے، ہم نے بس اپنا ملک بنانا چاہتے ہیں، اپنے ملک ہم چاہتے ہیں کہ اپنے پاؤں میں کھڑا رہے۔ اور ابھی آپ نے کہا تھا کہ افغانستان سب سے سرکشت، سب سے سیکیور کنٹری ہے دنیا میں۔ الحمدللہ اس طرح ہی ہے، اور ہمارے دستاویز جو ہے نا، ہمارے جو ہمارے ہاتھ میں ہے، لوگوں کو ہم بتاتے ہیں سب سے امن ترین علاقہ افغانستان میں ہے الحمدللہ، اللہ کو فضل و کرم سے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اگر کسی کو نہ دنیا میں جائیں تو یہ سیکورٹی کا مسئلہ ہوگا، لیکن افغانستان میں اگر کوئی آپ کا ڈاکومنٹری افغانستان میں آ جائے، آپ دیکھ لیں خود، یہ روز بروز الحمدللہ زیادہ تر ہو رہا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ آج کل افغانستان میں زیادہ یہ ٹورسٹ بھی آ رہا ہے، اور یہی جو ایکسپیکٹیشن ہم کر رہا تھا بھارت سرکار سے، یہ سب ہمیں الحمدللہ مل گیا، جو ہم چاہتے ہیں مل گیا، اور خصوصاً تھریٹ کے حوالے سے جو ہم نے جو کچھ ہم نے بتایا انہی کی طرف سے ایکسیپٹ ہوا ہے۔ یعنی جو اس طرح مسائل نہیں ہے کہ بیچ میں کوئی اختلافات ہوگا کہ ہم یہ کریں گے یا یہ نہیں کریں گے، باقی جو سیاسی مسائل ہوگا، متقی صاحب خود یہاں پر کانٹیکٹ میں ہے، یہاں پر آئے ہیں، اور یہ سیٹسفائی انہوں نے دورہ کیا بھارت کو، اور یہ نہیں ہے کہ ہم ایک ملک کے ساتھ تعلقات بنانا چاہتے ہیں، دوسرے ملک کے ساتھ دشمنی کرتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ کسی ملک کے ساتھ ہو ہمارے اچھا تعلقات ہو، اور تجارت ہو، بزنس ہو، دونوں طرف وین وین سچویشن ہو۔ ہم یہ بھی نہیں چاہتے ہیں کسی سے مانگ لے یا کسی سے کچھ ڈونیشن وغیرہ مانگ لے۔ اگر اس مسائل میں آتے ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ اپنے طریقے سے اپنا ملک بنائیں، اپنے ریسورسز سے بنائیں، اپنے محنت کمائی سے بنائیں، تو یہ ہمارے انشاءاللہ مشن ہوگا، اور اس کو ہم بڑھائیں گے۔ ہم سے بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ تو یہ تھے افغانستان کے کامرس منسٹر نور الدین عزیزی۔ کیمرہ پرسن نیوز کے ساتھ شیلندر وانگو، نیوز 18 انڈیا، نئی دلی۔